हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दोजख को 1000 बरस तक दहकाया गया तो उसका रंग सुर्ख हो गया, फिर 1000 बरस दहकाया गया तो उसका रंग सफ़ेद हो गया, फिर 1000 बरस दहकाया गया तो उसका रंग काला सियाह हो गया। अब वो बिल्कुल काली सियाह है और ये दुनिया की आग जिसको हम जलाते हैं, दोजख की आग से तेजी में 70 हिस्से कम है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दोजख के अजाबों में सबसे हल्का अजाब ये है, दोजखी के पाँव में सिर्फ आग के जूते होंगे, उनकी आँच की तेजी से उनका भेजा खौल रहा होगा और वो ये समझेंगे कि मुझे बढ़कर किसी को इतना अजाब नहीं। सांप दोजख में ऊंट जैसे हैं, अगर एक सांप एक दफ़ा काट ले तो 40 बरस तक उसको जलन महसूस होगी। और बिच्छू खच्चर जैसे हैं, अगर वो बिच्छू एक दफ़ा डंक मारे तो दोजखी 40 बरस तक तड़पता रहेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज़ एक सांप दोजख से निकलेगा, उसका नाम जारसिस है, उसका सर 7वें आसमान पर होगा और उसकी दुम 7वीं ज़मीन के नीचे होगी। जिब्रील उससे पूछेंगे कि तू दोजख से बाहर क्यों आया है, तो वो कहेगा कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से 5 किस्म के आदमी लेने हैं। अव्वल नमाज ना पढ़ने वाला, दूसरा ज़कात ना देने वाला, तीसरे सूद लेने वाला, चौथा शराब पीने वाला, पांचवा मस्जिद में दुनिया की बातें करने वाला। बस वो सांप इन 5 किस्म के लोगों को अपने मुंह में लेकर दोजख में घुसेगा और दोजख साल भर में 2 सांस लेती है, एक गर्म और एक सर्द। जब दुनिया में सर्दी और गर्मी होती है तो उसकी यही वजह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दोजख को क़यामत के मैदान में लाया जाएगा तो उसके 70 बाजू होंगे और हर एक बाजू को 70,000 फरिश्ते पकड़े हुए होंगे और उसकी चिंगारियां महल जैसी होंगी। वो एक ऐसी चीख मारेगी कि तमाम फरिश्ते और जिन व इंसान, बल्कि नबी और रसूल भी सब डर जाएंगे और सब नफ्सी नफ्सी पुकारेंगे, यानी ऐ अल्लाह मेरी जान को दोजख से बचा। उस वक्त कोई ऐसा ना होगा जो किसी की कुछ मदद कर सके, लेकिन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रब्बी उम्मती उम्मती फरमाएंगे, यानी ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को दोजख से बचा। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह की खिदमत में जिब्रील अमीन आए, उनका चेहरा उदास था। आपने फरमाया, है जिब्रील आज ये उदासी कैसी है? उन्होंने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त अल्लाह ताला ने दोजख के तेज करने की हुक्म दिया है। बस जो मर्द या औरत दोजख का होना सच मानता है और अल्लाह ताला के अजाब को सच्चा मानता है तो उसको चाहिए कि दोजख के अजाबों से डरे और अल्लाह व रसूल की ताबेदारी करे। या रसूल अल्लाह, उस खुदा की कसम जिसने आपको सच्चा रसूल बनाया, अगर दोजख के कपड़ों में से एक कपड़ा जमीन व आसमान के दरमियान लटकाया जाए तो दुनिया के सब लोग उसकी बदबू से मर जाएंगे।
یا رسول اللہ، اس خدا کی قسم جس نے آپ کو تمام مخلوق کے واسطے رحمت بنا کر بھیجا، اگر دوزخ کی زنجیر سے ایک کڑی پہاڑ پر رکھ جائے تو پہاڑ دب کر زمین کے 7ویں تاب کے نیچے پہنچ جائے۔ یا رسول اللہ، اس خدا کی قسم جس نے آپ کو سچا نبی بنا کر بھیجا، اگر دوزخ سوئی کے برابر بھی کھول دی جائے تو اس کی گرمی سے دنیا کے سب لوگ جل کر خاک ہو جائیں گے۔ یا رسول اللہ، دوزخ کی لپٹ اور آنچ بہت تیز ہے اور اس کی گہرائی بہت بڑی ہے، اور اس کا زیور لوہا ہے، اور اس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہے۔ پانی اس کا کھولتا ہوا خون اور پیپ جیسا ہے جس کو ہزاروں برس سے پکایا جاتا ہے۔ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، اے جبریل امین، کون کون لوگ ہوں گے دوزخ میں جائیں گے؟ عرض کی، یا رسول اللہ، پہلی دوزخ میں منافق جائیں گے جو ظاہری میں مسلمان بنتے ہیں اور دل میں کافر اور بے ایمان ہے، اور یہ دوزخ سب سے دوزخوں کے نیچے ہیں۔ اور اسی میں سے دوسرے کافر لوگ جیسے فرعون، حمان، قارون، نمرود، صداد وغیرہ جائیں گے، اور اس کا نام ہدائے ہے۔ دوسرا دوزخ میں مشرک لوگ جائیں گے جو اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات میں کسی مخلوق کو شریک کرتے ہیں، اس کا نام حاجیم ہے۔ تیسری دوزخ میں شائبین، تاروں اور آگ وغیرہ کے پوجنے والے جائیں گے، اس کا نام سقار ہے۔ چوتھی دوزخ میں شیطان اور اس کے ساتھی اور اس کے تابع دار جائیں گے، اس کا نام لاظہ ہے۔ پانچویں دوزخ میں یہودی جائیں گے، اس کا نام حطمہ ہے۔ چھٹی دوزخ میں عیسائی جائیں گے، اس کا نام شعیر ہے۔ اس کے بعد جبریل علیہ السلام چپ ہو گئے۔ آپ نے فرمایا، اے جبریل، 7ویں دوزخ کی بھی حالات بیان کرو، اس میں کون لوگ جائیں گے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، اس کا حال کچھ نہ پوچھئے۔ آپ نے فرمایا، کچھ تو بیان کرو۔ عرض کی، اس میں آپ کی امت کے وہ مسلمان لوگ جائیں گے، مرد ہو یا عورت، جو بڑے بڑے گناہ کر کے بلا توبہ کیے مر گئے ہوں گے، اس کا نام جہنم میں ہے۔ یہ کہہ کر حضرت جبریل علیہ السلام چلے گئے۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر سن کر ڈر گئے اور روتے ہوئے حجرے مبارک میں گئے اور سجدے میں سر رکھ کر رونے لگے۔ کئی دنوں کا عرصہ گزر گیا تو حجرے کا دروازہ نہیں کھلا تو سب صحابہ کرام گھبرائے، اور تو سب صحابہ کرام نے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور انہوں نے دروازے پہ آ کر دستک لگائی تو آواز سن کر حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم حجرے شریف کا دروازہ کھول دیا اور ان کو اپنے پاس بیٹھا کر فرمایا، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ انہوں نے فرمایا، ابا جان، مجھے آج 3 روز کے بعد معلوم ہوا کہ آپ کو کوئی صدمہ پہنچا ہے۔ ابا جان، یہ بیٹی آپ پر قربان، فرمائیے کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کا رنگ بھی زرد پڑ گیا ہے؟ ارشاد فرمائے، اے میری جگر کے ٹکڑے، امت کے بڑے بڑے گناہوں نے یہ صدمہ پہنچایا ہے کہ وہ بڑے بڑے گناہ کر کے دوزخ میں جائیں گے۔ یہ فرما کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پھر روتے ہوئے سجدے میں گر گئے اور
हजरत फातिमा भी नंगा सर करके सजदे में गिर गईं और फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की तरफ से ये खुशखबरी सुनाई। तब आपने सजदे से पेशानी उठाई और जान में जान आई। हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु को गले से लगाया। मुसलमान भाइयों और दीन की बहनों, कुछ तो ख्याल करो कि हम गुनाहगारों के साथ हमारे रसूल पाक को किस कदर मोहब्बत है और हमारी तकलीफ से आपको किस कदर सदमा होता है। कोई भी ऐसा गम गुसार नजर नहीं आता। और आपकी साहबजादी को देखो कि हम नालायकों पर किस कदर मेहरबान फरमाती हैं। डूब मरने और शर्म करने की बात है कि हम अपने रसूल की नाफरमानी पर तुले हुए हैं और कूद कूद कर दोजख में गिरने जाते हैं। कितना बदबख्त है वो मर्द और औरत कि अपने प्यारे रसूल की नाफरमानी करके आप को तकलीफ पहुँचाए, और कितना खुशकिस्मत है वो मर्द और औरत जो आपकी ताबेदारी करके आपको खुश करे। हर हफ्ते में 2 मरतबा आपकी खिदमत में हमारे आलम पेश किए जाते हैं। जिसके अमल अच्छे होते हैं आप उसे खुश होते हैं, और जिसके अमल बुरे होते हैं आपको उसकी तरफ से रंज होता है और तकलीफ होती है।